बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 12 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, ये कैसा इंसाफ था उस वक्त कि मुसलमानों के आज़ाद बच्चे पहले तो कैदी बनाए गए और इन्हीं को कीमतन लुटा दिए गए। होना तो ये चाहिए था कि इन्हें खरीद कर आज़ाद कर दिया जाता और अपने बच्चों में मिलाकर आला तालीम और तरबियत का बंदोबस्त किया जाता, मगर इनके आका ने भी इन्हें गुलाम के दर्जे से ज्यादा ना समझा और इनमें से कई इनके जुल्म और सतम की चक्की में पिसकर मौत के घाट उतर गए। सफेदफाह गुलामों की आमद ने जहां मुसलमान उमरा में रकाबत की फजा पैदा की, वहीं इनकी जवानमर्दी और बहादुरी ने बुज़दिलों के दिल भी जीत लिए। महमूद को ऐसा मौका मैसर न आया कि इसकी बहादुरी और जवानमर्दी के जौहर खुलकर सामने आते। वो तो अली बिन वर्का के घर में किसी बेकार शय की मानद जिंदगी के दिन गुजार रहा था। अली बिन वर्का इसी जख्म में उतारना फिरता था कि इसके पास सफेद फाम गुलाम है, वो इसी में इतराफ फिरता था। फिर जब हमाता के दूसरे अमरा के पास भी सफेद फाम गुलाम आ गए तो महमूद की हैसियत सानवी सी हो गई। वो अहमद के साथ मगजमारी में उलझा रहता। अहमद की नालायकी ने इसे बेहद तंग कर दिया था। एक आध बार इसने तैश के साथ बद मजाज और तराने में दो हाथ आगे थे। वो अहमद पर सख्ती को बर्दाश्त करना अपनी तौहीन समझती थी उसकी बीवी। अगर ये कहा जाए कि अहमद की नालायकी और खराबी का कोई सही मैनों में जिम्मेदार था तो वो उम्मे दजला ही थी। उसकी वालदा महमूद अली बिन वर्का के घर में रहकर वक्त के साथ साथ महतात हो गया था। वो हर काम को बड़ी सोच विचार के बाद अमल में लाया करता था। इसे मारपीट की कोई रंज नहीं था, मगर वो अपनी जात को जिल्लत की पस्तियों में गिराने से इज्तनाब बरता था। एक दिन उम्मे दजला की ननद फातिमा भाई से मिलने दमिश्क से हमाता आई। वो एक हफ्ता तक वहां मकीन रही। वो अक्सर महमूद को देखकर किसी गहरी सोच में डूब जाया करती थी। बावज ने एक हफ्ता तक इसकी खूब खादर मदाद की और इसके सामने अपनी अमारत के ऐसे ऐसे पुल बांधे कि फातिमा जल बुनकर रह गई। फातिमा का शौहर दमिश्क के दरबार में पहरेदार की हैसियत से मुतय्यन था। उम्मे दजला को इस बात का बड़ा जाम था कि इसकी ननद एक मामूली घर में ब्याही गई है। वो जब भी इससे मिलती तो इस बात का एहसास दिलाने की जरूर कोशिश करती थी कि इसकी माली और मुआशरती हैसियत भाई के मुकाबले में कुछ भी नहीं। जिस दिन फातिमा ने वापस लौटना था, इस दिन अली बिन वर्का घर में मौजूद नहीं था। अगर भाई का इंतजार किया जाता तो रात पड़ जाती। फातिमा ने फैसला किया कि वो भाई से मिले बगैर ही रुखसत हो जाए। इसने उम्मे दखला को अपनी ख्वाहिश से आगाह किया तो इसने बिना रोके टोके देखकर फौरन वहां से मलाई। इस दौरान अहमद खेलता हुआ वहां आ गया। फातिमा ने इसे अपनी झोली में बिठाया और प्यार करने लगी। बातों बातों में उम्मे दजला ने बड़ी हांकी कि इसका बेटा बड़ा लायक है। फातिमा ने गैर शौरी अंदाज में इससे एक दो सवाल किए, जिनके दो वाज़ेह तौर पर जवाब नहीं दे पाया। फातिमा ने बच्चा समझकर बात को ज़हन से निकाल दिया और किसी लम्हे अहमद भी इसकी झोली से निकलकर भाग खड़ा हुआ। उम्मे दजला के दिल में अहमद वाली बात मुसलसल चुभती रही। इसका सारा ख्याल अहमद के मामले में मरकज रहा। जो खफत और खजालत इसे महसूस हो रही थी, इससे फातिमा ना इल्म थी। महमूद अचानक किसी मामले के बारे में पूछने के लिए वहां चला आया था। उम्मे दजला ने पहले ही भरी बैठी थी। वो इसकी शक्ल देखती फट पड़ी। छड़ी से इसने महमूद को खूब मारा। महमूद हैरान और परेशान चुपचाप मार खाता रहा। फातिमा पहले तो कुछ समझ ना सकी कि माजरा क्या है, मगर जल्द इस बात की तह तक पहुंच गई। इसने फौरी तौर पर दखल अंदाजी मुनासिब नहीं समझी, मगर जब उम्मे दजला का गुस्सा किसी हद तक ठंडा हो गया और महमूद
نیل زدہ بدن کے ساتھ وہاں سے رخصت ہو گیا تو فاطمہ نے اپنی بھاوج کو نصیحت کرنا چاہیے۔ دجلہ نند کی نصیحت بھلا کیسے سن سکتی تھی؟ اس نے جلاپے میں کہا، فاطمہ خاتون، اگر تمہیں اس غلام سے اتنی ہی ہمدردی ہو رہی ہے تو اسے اپنے گھر لے جاؤ۔ فاطمہ اس کی بات سن کر کسی سوچ میں پڑ گئی۔ سوچ لو دجلہ، اگر میں اسے لے کر گئی تو تم ہی پچھتاؤ گی۔ تم ایک دفعہ لے کر جاؤ تو دیکھو، خبیث اتنا کھاتا ہے کہ تمہارا میاں ایک اور ملازمت بھی کر لے تب بھی اس کی خوراک پوری نہیں کر سکے۔ دجلہ نے ہاتھ نچا کر کہا۔ دجلہ فاطمہ بولی، نرمی سے بولی، کھانے والے کے رزق کا انتظام خدا کی ذات کرتی ہے، تمہیں وہ اگر بار لگتا ہے تو مجھے دے دو، لے جاؤ، بلکہ اب بھی اسی لمحے اسے لے کر اپنی شکل گم کر لو۔ اس وقت میرے گھر کی دہلیز پار کر جاؤ، میں تمہیں ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ دجلہ زچ ہوتے ہوئے بولی۔ دوسرے لمحے اس نے محمود کو آواز دی۔ محمود ابھی اپنی چوٹیں سہلا رہا تھا جو کہ مار پڑتے ہوئے اس کو لگی تھی کہ دوبارہ طلبی پر سہم گسا گیا تھا۔ وہ اس سستی سے چلتا ہوا وہاں پہنچا۔ خبیث، دجلہ نے آنکھیں نکالی، تجھے کہا گیا تھا کہ احمد کو اچھی طرح تعلیم دے تاکہ وہ آقا کی طرح دربار میں اعلیٰ عہدے کا مالک بن سکے، مگر تو نے اسے نکما بنا کر رکھ دیا۔ تیری اس گھر میں اب کوئی جگہ نہیں، تو اس خاتون کے ساتھ اسی وقت یہاں سے نکل جا۔ مگر آقا کیا کہیں گے؟ محمود بمشکل بولا، آقا کی فکر چھوڑو، انہیں میں خود ہی دیکھ لوں گی، تو یہاں سے شکل گم کرنے کی بات کر۔ فاطمہ نے محمود کا ہاتھ پکڑا اور اپنے برقعے کو سمیٹتی ہوئی وہاں سے نکل آئی۔ محمود اس اچانک تبدیلی پر دنگ رہ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ فاطمہ کوئی اور نہیں ہے، اس کی آقا کی بہن ہے۔ وہ اس کے پاس رہے یا آقا کے پاس، وہ انہی کا غلام ہی رہے گا۔ اس نے اپنے ذہن پر زیادہ زور دینا مناسب نہیں سمجھا۔ وہ خاموشی سے فاطمہ کے ساتھ چلتا رہا۔ حماتہ سے روزانہ مختلف اوقات میں قافلے دمشق روانہ ہوا کرتے تھے۔ اس دور میں تنہا عورت کے سفر کو بری نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ فاطمہ اکیلی تھوڑی تھی، اس کے ساتھ تو محمود تھا۔ وہ دونوں ایک قافلے کے ساتھ دمشق روانہ ہو گئے، وہی دمشق جہاں محمود چند سال پہلے بکا تھا۔ شام کو علی بن ورقہ تو دربار سے واپس لوٹا۔ اس نے کپڑے تبدیل کیے اور اپنی بہن کی بابت پوچھا۔ دجلہ نے بڑی لاپرواہی سے اس کی رخصت ہو جانے کی اطلاع دی۔ علی بن ورقہ نے بھی بہن کی رخصتگی کو اہمیت نہیں دی، اس کا دھیان ادھر ادھر کے کاموں میں بٹا رہا۔ کسی موقع پر اسے محمود کی ضرورت پیش آئی تو اس نے کمرے میں ہی سے آواز دی، محمود تو نہیں آیا، البتہ ایک دوسرا غلام فوراً پیش ہو گیا۔ علی بن ورقہ نے اس کی جانب گھور کر دیکھا اور محمود کو بلانے کا حکم دیا۔ مالک وہ گھر میں نہیں ہے، اس لیے میں حاضر ہوا ہوں، غلام نے معدل لہجے میں بتایا۔ کہاں گیا ہے وہ خبیث؟ مجھے معلوم نہیں، جاؤ اپنی مالکہ کو یہاں بھیجو۔ علی بن ورقہ نے اسے حکم دیا اور وہ حیران و پریشان تھا کہ آج تک ایسا کبھی نہیں ہوا کہ محمود بنا بتائے یا اس کی اجازت کے بغیر رات کے وقت کہیں گم ہو گیا۔ اتنے میں دجلہ وہاں آ گئی تھی۔ تو دوستو ہم یہیں پہ رکتے ہیں، تو کل انشاءاللہ تعالی ہم اگلی قسط 13 نمبر میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔